क्योंकि जी मुझ पे आई थिंक अब तक केस नया कोई हुआ नहीं है ना, बाकी पे 5-5 6-6 और एटीसी में हो चुके हैं। मुझ पे ये है कि अब तक खैर, अब देखते कल परसों फिर एक डाल सकते हैं, क्या पता चलता है। ठीक है। इमरान खान साहब ने जो मशहूर माफ़ी मांगी है, ये खबरें गर्दिश कर रही हैं, क्या वजह है? यार अजीब बात है। पिछले हफ्ते मैंने आई थिंक आपकी टीम से ये मैंने बात की थी। मैंने कहा एक चुटकुला था कि कोई कह रहा था कि खान साहब के पास कोई जेल में गए और कहा कि आप माफ़ी मांगे 9 मई की। तो खान साहब ने कहा कि ये कुरान सामने पड़ा है, आप पहले इस पर कसम खाएं कि मैंने 9 मई किया है तो मैं उसकी माफ़ी मांग लूँगा। तो वो जो भी बंदा या बंदी थी वो कसम खाने से पीछे हट गए। ये तो चुटकुला था, कोई सबूत तो उसका है नहीं। एग्जैक्टली यही बात कल परसों हुई है और कल अलीमा खान साहिबा ने बताई है सबको कि खान कह रहे हैं कि आप जुडिशल कमीशन बनाएं, कोई इंटेलिजेंस कमीशन बना ले, कोई एजेंसियों का कमीशन, कुछ तो करे ना, सबूत दे दें कि हाँ ये 9 मई इमरान खान ने प्लान किया, फिर जेल से उसको एग्जीक्यूट किया, फिर हमारे लोग उसमें इन्वॉल्व थे। खान कहते मैं सब की माफ़ी मांग लूँगा, जिसने किया था हमारी तरफ से 9 मई को मैं उनको पार्टी से निकाल दूँगा और मैं माफ़ी मांग लूँगा। सबूत तो दे ना, 1.5 साल हो गया है, वो जो अनटूट इनके पास सबूत हो, नाकाबिले तलाफ़ी, वो बातें किधर गई सारे बच्चे। ऐसे तो नहीं होगा ना कि कोई ऊपर से बाइडन ऑर्डर करेगा कि 9 मई करो, 9 मई करवा दिया, अब खान उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। देखें ये जो लेबनान में हो रहा है, जो बांग्लादेश में हो रहा है, श्रीलंका में हो रहा है, लोग तंग आ गए हैं ग़ुलामी से। ये याद रखें, अब सड़कों पे जो निकलेंगे ना वो पीटीआई नहीं होगी, वो पाकिस्तानी अवाम होगी जो इस वक्त ना बिजली का बिल दे सकती है, बच्चों को मार रहे हैं, ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, सड़कों से ऊपर से ब्रिज से जंप कर रहे हैं। इस वक्त इसको हल्का लोग ले रहे हैं। इस वक्त क़यामत की घड़ियाँ पाकिस्तान में। अभी सुबह डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा से बात हुई, उनके वर्कर्स बदीन से उठा के लेके जा रहे हैं, कभी नौशेरो, कभी कराची, कभी लाड़काना, और उन पे एफआईआरें हो रही है कि जी आप जीडीए को छोड़ो। क्यों? जो जीडीए ने ये गलती की कि उन्होंने कहा कि वो पीटीआई के साथ अलायंस करना चाहते हैं, जिस तरह मेंगल साहब ने किया, चकजई साहब ने किया। तो वो मेरी मतलब बहुत मैं इज़्ज़त करती हूँ डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा की। ठीक है अलग पार्टी से हैं लेकिन एक ज़बरदस्त खातून है। तो सुबह कह रही थी कि जो जो जुल्म शुरू हो चुका है बदीन में, कहती सिंध की कोई बात ही नहीं कर रहा। तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि ये गेम कुछ और है, ये वो नहीं है जो नज़र आता है हमको। जो कल खबरें चलाई गई हैं तमाम टीवी चैनल्स ने, एकदम तूफान आ गया कि खान साहब टूट गए हैं, माफ़ी हो गई है, माफ़ी मांग ली गई है, अब ये सब कुछ कौन करवा रहा है? अच्छा एक बात बताऊँ, एक कौम में जब झूठ इस हद तक आ जाए कि मीडिया भी झूठ बोल रहा है, आप तो देखिए इंडिपेंडेंट मीडिया है ना, आपने जो रिपोर्ट करना है करेंगे। जब एक पैसों वाला मीडिया जो 50-50 लाख कमाता है एक शो के रात को, वो झूठ बोलना शुरू कर दें, आप समझ जाओ कि जो स्टेट का 4th पिलर था, जर्नलिज्म, एंकर्स जो हम पे नज़र रखते थे, अब उन पे कोई नज़र रख रहा है। उनके मुंह से वही निकलता है जो कोई निकलवाना चाह रहा है। मेरे लिए तो बहुत ही दुख का और शर्म का मकाम है। इमरान खान ने बोला कि माफ़ी वो मांगेगा जिसने 9 मई करवाया। अगर मेरा कोई था तो मैं माफ़ी मांगूंगा, लेकिन सबूत दे। हवा में तो बात नहीं हो सकती कि तुमने किया तुम जेल में जाओ। बच्चे सुप्रीम कोर्ट पे नवाज शरीफ और उसके गुंडों ने अटैक किया था, आज तक कुछ कोई कमीशन उस पर हुआ? उसको तो प्राइम मिनिस्टर बना दिया, इनाम किया। याद रखो इस मुल्क पे यही होता है कि जो अरशद शरीफ को कत्ल करता है उसको ये अहदा दे दिया, केक काट रहे होते हैं। जिसने उसको अजीज़ मेमून को कत्ल किया बोरियों में डाला, जिसने हमारा वो क्या था दूसरा बच्चा, जिस जर्नलिस्ट पे हाथ उठा रहे मार रहे हैं, उन लोगों को तोहफे बाकायदा मिल रहे हैं, प्रमोशंस मिल रही हैं। डू यू अंडरस्टैंड द मैग्नीट्यूड ऑफ व्हाट इज़ हैपनिंग? ये पाकिस्तान का हर बाजू तोड़ते हैं। देखो खान साहब ने, मैंने कितनी दफ़ा कहा है ना, खान साहब की बहन है ना, मैं या पीटीआई को कोई मेंबर, हम सब ने कब्रों में जाना है, वतन ने तो ज़िंदा रहना है ना। तो अगर आप जर्नलिस्ट को, पुलिस वालों को, फ़ौजियों को, नौजवानों को, शुहदा को उड़ा के रख दोगे तो रहा क्या है इस मुल्क में? किसके लिए मुल्क खाली करा रहे हो? वैसे 14 अगस्त को लेकर पीटीआई फिर एक बार एहतजाज करने जा रही है, सड़कों में निकलने जा रही है। अब तो तलबा भी जो है अपने बयानात रिकॉर्ड करवा रहे हैं कि हम भी निकलने जा रहे हैं बांग्लादेश की तरफ। क्या आपको लगता है पाकिस्तान में तलबा तंजीम मुतारिक होने जा रही है? बच्चे देखो, तलबा की बात नहीं है, नौजवानों की बात है। पाकिस्तान में इस वक्त आपकी 70% आबादी 30 साल की उम्र से कम है। वो तंग आ गए हैं, वो मरियम और बिलावल और उन बाकी चोरों के जूतों के और कोटों के बिल नहीं देना चाहते। वो अपनी ज़िंदगी चाहते हैं, अपनी तालीम, अपनी नौकरी। दूसरी बात, ये जब निकलेगा ना मजमा, जैसे मैंने बताया, पूरा पाकिस्तान निकलेगा। बनू में तो पीटीएम निकली थी, बश्तीन के लोग थे, मेरे लोग तो नहीं थे पीटीआई के, लेकिन पाकिस्तानी है, अवाम है। जो हो रहा है करक उधर कुरमा में, वो भी पाकिस्तानी, उनका तो पीटीआई से कोई लेना देना नहीं है। शिया सुन्नी की जंग छिड़वा दी, मेरे हल्के में कोयले के पीछे पुलिस को मरवा दिया। याद रखें, लोग अब निकलेंगे क्योंकि वो तंग आ गए हैं इस फरसूदा सिस्टम से। अल्लाह करे साहिब इक़्तिदार लोग जो हैं उनमें अक्ल हो और वतन की फ़िक्र है, अपने ख़ानदानों की फ़िक्र मत करें, वरना जो होगा। और याद रखिए जो थ्रेट दिया ना लोगों ने, क्यों उन्होंने हुकूमत को नहीं दी, हमको दी है। मेरे हल्के वाले मुझे कहते हैं ये जो हमने किया 5 अगस्त को सवाबी में ये जलसा, ये हल्के की डिमांड थी।
کہ ہم نے نکلنا ہے خان کے لیے. لیڈر نکلتا ہے نہیں نکلتا. ایگزیکٹلی یہی چیز ہوئی بنگلہ دیش میں, ایگزیکٹلی سری لنکا میں ہوا, لیبنان میں ہو رہا ہے, اور کتنے ممالک میں ہو رہا ہے. اب لوگ لیڈرز کو نہیں مانتے, لوگ ایکشن کو مانتے. جو خان کے حق میں نکلے گا وہ جس پارٹی سے ہوگا, آپ دیکھ ہی رہے کہ وہ پارٹیز جو پی ٹی آئی کو برا بھلا کہتی تھی, آل آف اے سڈن ہمارے بیسٹ فرینڈز ہو گئے, سب ہمارے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں. ہم تو جیلوں میں بیٹھے ہیں, ہمارا لیڈر سزا بے گناہ بیٹھا ہوا ہے, پتہ نہیں کون سی سزا کاٹ رہا ہے. ایوری بڈی وانٹس ٹو ٹاک ٹو پی ٹی آئی. ہر بندہ پی ٹی آئی کا دوست بننا چاہ رہے ہیں, ان کو ڈر لگ رہا ہے کہ جب یہ لوگ نکلیں گے تو پٹائی سب کی ہونی ہے. ابھی میم کس سے مانگے گا عمران خان معافی اگر مشروط عمران خان کسی سے معافی نہیں مانگے گا. جس نے 9 مئی کی ہے وہ معافی مانگے گا, سمپل از دیٹ. ابھی تھوڑی دیر قبل 9 مئی کی کچھ فوٹیجز بھی چلائی جا رہی ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں. ایک تو یہ سوال ہے کہ کیا وہ 9 مئی کی ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج آج تک کیوں نہ جاری کی. دوسرا انٹرنیشنلی آپ کی کافی گہری نظر رہتی ہے, خطے کے اندر ہونے کیا جاتا ہے. تو 3 سوال ہوتے ہیں. پہلا سوال, ڈاکٹر یاسمین راشد کی ویڈیوز ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ کور کمانڈر ہاؤس لاہور کی طرف مت جائیں. سب نے آپ نے دیکھ لی ہوں گی, ٹھیک. ایک خاتون ہے منزہ حسن, جو اس وقت نیشنل اسمبلی میں بیٹھی ہوئی جہانگیر ترین کی پارٹی آئی پی پی میں, اس کی بھی ویڈیوز ہے کہہ رہی کہ جاؤ کور کمانڈر ہاؤس توڑ پھوڑ کرو, لاہور برباد کر دو. وہ اسمبلی میں بیٹھی ہے, اور جو کہہ رہی کہ مت کرو توڑ پھوڑ وہ جیل میں بیٹھی ہے. اس بات میں کوئی عقل ہے؟ دوسری بات, آپ نے بڑی زبردست ابھی سوال پوچھا تھا, ایک تو بنگلہ دیش کا, ایک اس سے پہلے کیا سوال پوچھا تھا ہم نے؟ فوٹیج. مجھے بتائیں, آپ مورل سارے مسلمان ہوں گے, کرسچن ہوں گے, پاکستانی تو ہے نا سارے, کیا اسلام میں مجسموں کی اجازت ہے بنانے کی؟ جس کعبے کے اندر رسول اللہ علیہ وسلم نے سارے مجسمے توڑے تھے, پاکستان میں شہدائے پاکستان ہو یا قائد اعظم ہو یا علامہ اقبال ہو, کیا اس کی مجسمے کی اجازت ہے؟ نہیں ہے نا. تو پھر جب وہ مجسمے توڑے جا رہے ہیں, غم کس چیز کا ہے؟ بنائے کس نے پہلے تو اس سے سوال پوچھے. دوسرا, ایک ڈرامہ تھا, میری بہن ہے, مجھے بہت پسند ہے, مونا عالم ایک جرنلسٹ ہے, میری ان سے ٹویٹر پہ باقاعدہ لڑائی ہوئی. انہوں نے ایک جھوٹی تصویر لگائی, اس میں کیا تھا, کوئی بندہ ہے پی ٹی آئی کی ٹوپی پہنی ہوئی ہے, مفلر پہنا ہوا ہے, اور مجسمہ ایک کسی فوجی کا پکڑا ہوا ہے, توڑنے کی کوشش کر رہا ہے. پیچھے 3 رینجرز کھڑے ہیں, سائڈ پہ 4 پولیس والے اور 3 ادھر فوجی, اور سب اس کے ساتھ یوں کر کے تصویریں لے رہے ہیں. میں آپ سے شیئر کر لوں گی, مجھے کوئی ٹیکسٹ کرے آج, میں آپ سے باقاعدہ وہ تصویر شیئر کرتی ہوں کہ کوئی پی ٹی آئی کا بندہ فوجی تنصیب کے اندر گھس کے کوئی توڑ رہا ہوگا اور لوگ اس کے ساتھ اپنی سیلفیاں لے رہے ہوں گے. ماننے کی بات ہے, فوٹیج تو ہم سے مانگے, ہم آپ کو دیں گے. بچے, میں بار بار کہتی ہوں, خان صاحب امن چاہتا ہے, وہ 6 مہینے سے کہہ رہا ہے کہ میں کسی سے نہیں لڑنا چاہتا, میں صرف چاہتا ہوں کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہو, فتح مکہ ہو. اس کا مطلب کیا ہے کہ جس نے غلط کام کیا وہ بندہ معافی مانگے اور ملک کو جوڑے. مت بائیڈن کو خوش کریں کہ کے پی کی ہم نے دے دینا افغانستان کو, بلوچستان اس کو دے دینا ہے, سندھ اس کو بلوچستان. یہ ہمارا وطن ہے, ہم نے 1 انچ زمین کسی کو نہیں دینی. جن لوگوں نے بنگلہ دیش ہم سے الگ کیا, ایسٹ پاکستان, ان لوگوں ہی نے اس دن پناہ دی حسینہ کو, یہ شیخ حسینہ کو. یاد رکھیے, آپ کا دشمن ہمیشہ ہندوستان رہے گا, وہ آپ کا دوست ہو نہیں سکتا. جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا وہ آپ کی ٹانگیں توڑے گا. ادھر افغانستان ہے, ایران ہے, 2 مسلمان ممالک ہیں, ان کو ہمارا بائیڈن دشمن بنانا چاہ رہا ہے, اور ہم بیوقوف بغیر سوچے سمجھے چل جاتے ہیں ان رستوں پہ. دیکھیں, ہمیں پاکستان کی فکر کرنی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی مجھے ایک بات اچھی لگتی ہے کہ وہ کہتا ہے امریکہ فرسٹ. میں اسے بھی تھوڑا آگے چلے گی کہ پاکستان فرسٹ, پاکستان آلویز, پاکستان فار ایور. یہ لوگ قوم کے لیے, قوم کے بچوں کے لیے, وطن کے لیے نہیں سوچ رہے. تیسری بات, فوٹیج نکالے 100 بسم اللہ, اگر میں بھی اس میں انوالو ہوئی نا تو میں بھی سزا کے لیے تیار. اچھا, وطن کا دشمن ہے جو کہتا ہے کہ میں اینٹ سے اینٹ بجاؤں گا. وطن کا دشمن ہے جو کہتا تھا نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہ یہ فوجی تو ہماری ہڈیوں کا پتہ نہیں سرما کھا گئے ہیں کیا. خان نے کبھی ایسی بات نہیں کی, اس کو سلیکٹڈ کہتے تھے. شاندانی گلزار صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ خان صاحب اگر معافی نہیں مانگنا چاہتے اور یہ خبریں فیک ہیں تو خان صاحب نے پھر فوج کے لیے نمائندہ کیوں کہا ہے کہ مقرر کیا جائے, ہم اس سے بات کریں گے. فوج کو آئینی کیا حق ہے کہ وہ سیاسی جماعتوں میں مداخلت کرے یا بات چیت کرے؟ پہلے آپ کہتے ہیں مداخلت ہے, آپ کہتے ہیں بات چیت کرے. فوج سے جو ہماری نہ کوئی بات چیت تھی نہ کوئی ہے, ان کے آئین پارامٹرز آئین میں کھینچے ہوئے ہیں. ٹھیک, 1 سال سے, اب یہ سیناریو دیکھیں, 1 سال سے خان صاحب کو میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ سریا ہے گردن, بات نہیں کرتا فوج سے, سر نہیں جھکاتا, یہ وڑائد صاحب, یہ نام مجھے نہیں